अस्सलाम वालेकुम प्यारे बहन भाइयों, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक होंगे, फिट फाट होंगे, जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें और हंसते हैं मुस्कराते रहें। तो आज का जो मेरा व्लॉग है बहुत ही ज़बरदस्त बनने वाला है, बहुत ही प्यारा बनने वाला है आप बहन भाइयों के तावन के साथ। तो आज का जो मेरा व्लॉग है ये एक ऐसे मौजू पर ही जा रहा है, जैसे आप बहन भाइयों को पता है क्योंकि मैं फरमाइशें भी पूरी करता हूँ। तो एक मेरा भाई है जो झंग से है इस टाइम, वो झंग से मेरे को फरमाइश की है। उसका नाम है मोहम्मद रियाज़ अहमद उसका नाम है। फ़ौजी रिटायर है इस वक्त, जो है वो मुल्तान में जॉब कर रहा है, काम करता है मुल्तान में। तो वो मेरी वीडियो देखता है और उसकी फरमाइश आई थी एक सॉन्ग की, तो मैं आज वो सॉन्ग उसकी फरमाइश पूरी करने जा रहा हूँ। उसका नाम है रियाज़ अहमद, जो उसके फ़ौजी रिटायर है। तो उसकी आज मैं फरमाइश पूरी करने जा रहा हूँ। जो मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे चैनल को कर लें सब्सक्राइब। तो चलते हैं फिर व्लॉग की तरफ। तारे खोल ना मेरी किस्मत दा, दर दर खोल ना मेरी किस्मत दा, ते लग ताले गिन छड़ा देखता वन, हर कूंडी ते रंग चढ़ गई ओथी जाले गिन छड़ा देखता वन, ओ मेरी आस दी जमदी फसल उत्ते ओ पाए पाले गिन छड़ा देखता वन, तेरे पिछू बजदे साजिद को ओ पाए चाले गिन छड़ा देखता वन, ठीक बेफर है असां, मारे होए दर है असां, ठीक बेफर है असां, मारे होए दर है असां। तू मने या न मने, तू मने या न मने, तेरे नौकर है असां, ठीक बेफर है असां, मारे होए दर है असां। गाल पोवी जे पले अज भी है तेरे रले, तेरे पेरे दे तले संगे मर मर है असां, तेरे पेरे दे तले संगे मर मर है असां। तू मने या न मने, तेरे नौकर है असां, ठीक बेफर है असां, मारे होए दर है असां। कौन थी दे है तेरे दर्द पींदे है तेरे, कौन थी दे है तेरे दर्द पींदे है तेरे, सीप सींदे है तेरे, सिर दी चादर है असां, सीप सींदे है तेरे, सिर दी चादर है असां।
تو منے یا نہ منے تیرے نوکر ہیں اساں، ٹھیک بے پر ہیں اساں، مارے ہوئے در ہیں اساں۔ کوئی ارادہ چکتا سکھڑا وعدہ چڑھتا، کوئی ارادہ چکتا سکھڑا وعدہ چڑھتا، دکھ زیادہ چڑھتا، کیوں جو پتھر ہیں اساں، دکھ زیادہ چڑھتا، کیوں جو پتھر ہیں اساں۔ تو منے یا نہ منے، تو منے یا نہ منے تیرے نوکر ہیں اساں، ٹھیک بے پر ہیں اساں، مارے ہوئے در ہیں اساں، ٹھیک بے پر ہیں اساں، مارے ہوئے در ہیں اساں۔ ہاں تو پیارے بہن بھائیو، جیسے آپ نے سنا ہے، یہ تھی میرے پیارے بھائی جو جھنگ سے ہیں، اس ٹائم وہ ملتان میں جاب کرتے ہیں، تو اس کی فرمائش آئی تھی، تو میں نے سوچا کہ آج جو ہے اس بھائی کی فرمائش بھی پوری کر دیتے ہیں۔ تو آپ نے جیسے سنا ہے، یہ میرا سانگ اگر آپ کو، میری آواز اور میرا ویڈیو اور میرا سانگ اگر آپ کو پسند آئے تو کومنٹس کریں، شیئر کریں اور لائک کریں۔ تو جو میرے چینل پہ نئے ہیں وہ تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں، تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ تو اس وقت میں چاہوں گا اجازت، تو پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد، سب بہن بھائی زندہ باد۔ اللہ حافظ۔ تو جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے رہیں اور مسکراتے رہیں۔ تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دے بھائی، کر دے یار، کر دے بھائی، یار تیری محنت کر رہا ہوں یار، کر دے، کر دیا، کر دے، ہاں یہی بیل آئیکن کو دبا دے، ہاں دبا دے، ہاں مہربانی کر دیا نا، ٹھیک ہے، تھینک یو، اللہ حافظ بھائی، یہاں رہو، خوش رہو، ہنستے رہو اور مسکراتے رہو میری طرح، تو خوش رہو، اللہ حافظ۔